बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़रा सोचिए, आपकी फ़्लाइट का वक्त हो चुका है और आप डिपार्चर लाउंज की खिड़की के शीशों से बाहर गहरी धुंध के बायस बिल्कुल सामने खड़े हुए हवाई जहाज़ भी नहीं देख पा रहे हैं। इसी दौरान आपकी बोर्डिंग अनाउंस हो जाती है। आपके दिल में ये ख्याल कभी आया कि बाहर नज़र तो कुछ भी नहीं आ रहा, हवाई जहाज़ का डिपार्चर कैसे होगा? एयरपोर्ट पर उस वक्त क्या हो रहा होगा? कहीं ज़मीन पर हवाई जहाज़ एक दूसरे के साथ तो नहीं टकरा जाएंगे? क्या जहाज़ ज़मीन पर किसी गाड़ी के साथ तो नहीं टकरा जाएगा? और क्या पायलट को रनवे नज़र आएगा? ये सवालात काफ़ी परेशान कुन हैं। डिपार्चर्स तो फिर भी ग्राउंड पर हैं और रुक भी सकते हैं, डिले भी हो सकते हैं, लेकिन अराइवल का क्या बनेगा जो लैंड करने के लिए आ रहा है और गहरी धुंध के बायस देखने की हद विजिबिलिटी बहुत कम हो चुकी है। सर्दियों के मौसम में लाहौर और इस्लामाबाद एयरपोर्ट से सफ़र करने वालों ने इस धुंध को ज़रूर देखा होगा। फ़िक्र की बात नहीं है, इस धुंध में एयरपोर्ट ऑपरेशन, लैंडिंग और टेक ऑफ का एक पूरा निज़ाम मौजूद है जो फ़्लाइट्स की सेफ्टी को यकीनी बनाता है। आज की वीडियो में मैं आपको न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर हवाई जहाज़ों के बाहिफाजत लैंड करने वाला ज़मीन पर लगा हुआ निज़ाम ILS इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम की एक बहुत दिलचस्प बात बताऊंगा जो आपने कभी नहीं सुनी होगी। एयरपोर्ट्स पर इस गहरी धुंध में क्या होता है, दिलचस्प वाक़यात जो मुझे या मेरे कुलीग्स एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स को पेश आए, वो आपके साथ शेयर करूंगा इंशाअल्लाह। लाहौर एयरपोर्ट पर नाइट ड्यूटी के दौरान मैंने धुंध की वजह से लाहौर एयरपोर्ट कई मरतबा बंद होते हुए देखा। कंट्रोल टावर्स में खड़े हुए कंट्रोलर्स को जब ये देखना होता है कि धुंध बन रही है या नहीं, तो वो हवाई जहाज़ों के खड़े होने की जगह, जिसे हम एप्रन कहते हैं, उस पर लगी हुई फ्लड लाइट्स की तरफ देखते हैं। धुंध के असरात सबसे पहले इन रोशनियों के नीचे बनने वाली धुंध की लहरों की सूरत में नज़र आ जाते हैं। साथ ही कंट्रोल टावर में विजिबिलिटी दिखाने वाले आलात पर कम विजिबिलिटी की रीडिंग आना शुरू हो जाती है। महकमा मौसमियात भी इसी इक्विपमेंट से अपनी रिपोर्ट बना लेते हैं। इस रिपोर्ट को हम मेटार कहते हैं, ये इशू कर दिया जाता है। इसके अलावा आने वाले वक्त की मैट रिपोर्ट भी इशू कर दी जाती है। अगर आप बाहर किसी रोड पर सफ़र कर रहे हैं तो रोड पर लगी हुई लाइट्स के नीचे भी आपको ये मंजर देखने को मिलेगा। जैसे ही विजिबिलिटी यानी देखने की हद 1000 मीटर से कम होती है तो लो विजिबिलिटी प्रोसीजर LVP शुरू हो जाता है, यानी कम धुंध की सूरत हाल में ऑपरेशन कैसे किया जाएगा, ये प्रोसीजर इन्फोर्स हो जाता है। ये पहले से बना हुआ तरीकाकार होता है जिसकी डॉक्यूमेंट एयरपोर्ट पर ऑपरेट करने वाली हर एजेंसी के पास होती है। कम विजिबिलिटी में एक्स्ट्रा सेफ्टी की खातिर हवाई जहाज़ों में गैप बढ़ा दिया जाता है और ज़मीन पर ऑपरेट करने वाली गाड़ियों पर भी मुख्तलिफ रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाती हैं। कंट्रोल टावर बाकायदा अनाउंस करता है, मसलन विजिबिलिटी 900 मीटर्स फ्राम टाइम 2030 UTC LVP एनफोर्स्ड। फिर ये इन्फॉर्मेशन एक नोटैम यानी नोटिस के ज़रिए मुतल्लिका एजेंसीज और एयरलाइंस को पास कर दी जाती हैं। रनवे के शुरू, दरमियान में और एंड पर लगे हुए 3 सेंसर्स कंट्रोल टावर में विजिबिलिटी दिखाते हैं और अगर ज़रूरत हो तो फायर का ट्रक रनवे पर भेजा जाता है और कोई शख्स इसके ऊपर खड़े होकर सामने नज़र आने वाली रनवे की सेंटर लाइन पर लगी हुई रोशनियों, लाइट्स को गिनता है और फिर बताता है कि उसे कितनी लाइट्स नज़र आ रही हैं। चूँकि इन लाइट्स के दरमियान का फासला पहले से मालूम होता है तो कंट्रोलर इन नज़र आने वाली लाइट्स की बुनियाद पर विजिबिलिटी कैलकुलेट कर लेते हैं। इस तरह की विजिबिलिटी को हम ह्यूमन RVR कहते हैं, ह्यूमन रनवे विजुअल रेंज, यानी इंसानी आंख से नज़र आने वाली विजिबिलिटी। फायर ट्रक के ऊपर खड़े होकर देखने वाली अरेंजमेंट इसलिए की जाती है ताकि पायलट को कॉकपिट में से जैसा नज़र आता है उसकी सिमुलेशन की जा सके। डिपार्चर को रवानगी के वक्त रनवे पर विजिबिलिटी अराइवल के मुकाबले में कम दरकार होती है। मसलन इस्लामाबाद और लाहौर एयरपोर्ट पर डिपार्चर के लिए स्टैंडर्ड विजिबिलिटी 550 मीटर है और अगर ILS कैट 2 या कैट 3 लाइटिंग सिस्टम रनवे और टैक्सीवेज पर लगा हुआ है तो कैटेगरी के मुताबिक 550 मीटर से कम होकर 125 मीटर तक विजिबिलिटी में भी डिपार्चर हो सकता है। ILS कैटेगरी 3 सबसे बेहतर कम से कम विजिबिलिटी में फ़्लाइट ऑपरेशंस के लिए सिस्टम है। इस इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम में रनवे सेंटर लाइन दिखाने वाला सिस्टम लोकलाइज़र और लैंड करने वाले हवाई जहाज़ों की ठीक बुलंदी बताने वाला सिस्टम ग्लाइड स्लोप के अलावा रनवे अप्रोच लाइट्स, टच डाउन जोन लाइट्स,
سینٹر لائن لائٹس اور رن وے ایج لائٹس شامل ہیں۔ یہ بہت تیز روشنی والی لائٹس ہوتی ہیں، بہت نزدیک لگائی جاتی ہیں تاکہ ہوائی جہاز میں بیٹھے ہوئے پائلٹس کو مسلسل یہ روشنیاں نظر آتی رہیں۔ جب نیا اسلام آباد ایئرپورٹ بنا تو میں اپنے باس کے ساتھ وہاں پر پہلے سے موجود تھا۔ ہمیں اس ایئرپورٹ پر لگنے والے سسٹمز کے بارے میں اہم فیصلوں کو ہوتے ہوئے دیکھنے کا موقع ملا جب اس ایئرپورٹ پر انسٹرومنٹ لینڈنگ سسٹم کیٹ 3 جو بہت کم ویزیبلٹی میں بھی لینڈنگ کروا سکتا ہے لگانے کا وقت آیا تو ڈائریکٹر جنرل صاحب نے اس سسٹم کی کاسٹ کم کرنے کی خاطر رن وے سے پارکنگ اسٹینڈ تک کی کیٹ 3 لائٹس نہ لگانے کا فیصلہ کیا، اور یہ فیصلہ کیا کہ جب جہاز لینڈ کر جائے گا تو ہم اسے رن وے سے پارکنگ اسٹینڈ تک لیڈ کرنے والی گاڑی جسے ہم فالو می وین کہتے ہیں دے دیا کریں گے، اور یہ بھی ڈیسائیڈ کیا گیا تھا کہ بعد میں یہ لائٹس لگا دی جائیں گی۔ اس کمی کو پورا کرنے کے لیے کیٹ 3 انسٹرومنٹ لینڈنگ سسٹم پر لینڈنگ کرنے کے لیے ویزیبلٹی منیما تھوڑا سا بڑھا دیا گیا، یعنی بہت کم ویزیبلٹی پر لینڈ کروانے کے بجائے ویزیبلٹی تھوڑی سی بہتر رکھی گئی تاکہ لینڈنگ کے بعد ہوائی جہاز رن وے سے پارکنگ اسٹینڈ تک لگی ہوئی سٹینڈرڈ ٹیکسی گائیڈنس لائٹ کو استعمال کر سکیں۔ بعد میں کیٹ 3 لائٹس بھی انسٹال کر دی گئیں۔ ایئر ٹریفک کنٹرول کم ویزیبلٹی میں ایئرپورٹس بند نہیں کرتا، بلکہ وہ ویزیبلٹی کی انفارمیشن پائلٹس کو دے دیتے ہیں اور پائلٹس قوانین کے مطابق آپریٹ کرتے ہیں۔ میں نے کنٹرول ٹاور میں ڈیوٹی کے دوران ڈپارچرز کے لیے درکار ویزیبلٹی تھوڑی سی بھی کم ہونے کی صورت میں کئی ہوائی جہازوں کو کئی گھنٹے تک ڈیلے ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس وقت ڈپارچر کے لیے ویزیبلٹی 550 میٹر درکار ہوتی تھی، لیکن اگر میٹ آفس 500 میٹر ویزیبلٹی بھی بتا دیتا تھا تو ہوائی جہاز ڈپارچر نہیں کر سکتے تھے کیونکہ یہ قوانین کی خلاف ورزی ہوتی۔ کنٹرول ٹاور بھی عموماً اپنی آبزرویشن میٹ آفس کی ویزیبلٹی کے برابر رکھتا تھا اگر بہت زیادہ فرق نہ ہو تو۔ کنٹرول ٹاور میں کھڑے ہوئے کنٹرولرز کی ویزیبلٹی آبزرویشن بہت اہم ہوتی ہے۔ کنٹرول ٹاور میں کھڑا ہوا ایئر ٹریفک کنٹرولر پائلٹس کو دھند سے متعلق بہت کرٹیکل انفارمیشن مہیا کرتا ہے۔ پرانے لاہور ایئرپورٹ پر خراب ویزیبلٹی کنڈیشنز میں کنٹرولر اور میٹ آفس پر بہت دباؤ ہوتا تھا۔ پہلے تو ویزیبلٹی ایک حد سے کم ہونے پر ہم ایئرپورٹ بند کر دیتے تھے، لیکن بعد میں یہ نظام تبدیل ہو گیا۔ جب دھند پیچز کی صورت میں آنا شروع ہوتی ہے تو صورتحال خاصی خراب ہو جاتی ہے کہ کہیں لینڈ کرنے کے بعد ہوائی جہاز اچانک رن وے پر بیٹھی ہوئی دھند کے ٹکڑوں میں پھنس نہ جائے اور کسی دشواری میں نہ پڑ جائے۔ ہر لینڈنگ سے پہلے پائلٹس کو ایک مخصوص کم بلندی پر رن وے کا نظر آنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اگر رن وے لائٹس نظر آ گئیں تو ٹھیک، ورنہ پائلٹس اپنی لینڈنگ کینسل کر کے گو راؤنڈ کا فیصلہ کر لیتا ہے، یعنی بلندی کی طرف اڑان بھرتا ہے۔ اس طرح کی دھند کا پیٹرن یہ بتاتا ہے کہ آئندہ چند گھنٹوں میں دھند بہت گہری ہو جائے گی اور پورے ایئرپورٹ کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی۔ بعض اوقات پائلٹس جلد از جلد دھند کے مکمل پھیل جانے سے پہلے لینڈ کرنے یا ڈپارچر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس سلسلے میں وہ ایکسپیڈائٹ بھی کرتے ہیں، شارٹ پروسیجرز بھی فلائی کرتے ہیں تاکہ جلد لینڈنگ ہو جائے یا ڈپارچر ہو جائے۔ دھند گہری ہو جانے کی صورت میں فلائٹس دوسرے ایئرپورٹس کے لیے ڈائیورٹ کر جاتی ہیں۔ ان ایئرپورٹس کو ہم آلٹرنیٹ ایروڈرومز کہتے ہیں اور یہ پہلے سے طے شدہ ہوتے ہیں۔ یہ فلائٹس ان آلٹرنیٹ ایروڈرومز پر اس وقت تک رہتی ہیں جب تک اصل ڈیسٹینیشن پر دھند ختم ہونے کے بعد ویزیبلٹی بہتر نہیں ہو جاتی، اور ایسا عموماً اگلی صبح سورج نکلنے پر ہی ہوتا ہے۔ میرے ویورز میں سے کئی نے اس طرح کی صورتحال ضرور دیکھی ہوگی۔ لاہور میں جب بھی گہری دھند آتی ہے تو عموماً دہلی میں بھی یہی ہوتا ہے۔ لاہور ایریا کنٹرول سینٹر میں سردیوں میں نائٹ ڈیوٹی پر آنے والے شفٹ سپروائزر سب سے پہلے آتے ہی دہلی ایئرپورٹ کا سٹیٹس پتہ کرتے ہیں، کیونکہ اگر دہلی ایئرپورٹ ڈاؤن ہو جائے تو کئی فلائٹس جن کا آلٹرنیٹ ایروڈروم لاہور ہوتا ہے لاہور لینڈنگ کے لیے آ جاتی ہیں۔ مجھے آج بھی وہ ہیلی کاپٹر یاد آ رہا ہے جو دھند کے باعث لاہور ایئرپورٹ آنے میں بہت لیٹ ہو چکا تھا اور پھر اسی خراب ویزیبلٹی میں لینڈنگ کی کوشش کرتے ہوئے ایک گھر کی چھت کے ساتھ ٹکرا کر کریش کر گیا۔ ویری سیڈ۔ گہری دھند میں زمین پر ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا ہے، اسی لیے لو ویزیبلٹی پروسیجرز میں زمین پر آگے پیچھے ہوائی جہازوں میں وقفہ بڑھا دیا جاتا ہے تاکہ کوئی خطرہ نہ رہے۔ ہماری ایک نائٹ ڈیوٹی کے دوران پی آئی اے کا ایک بوئنگ 747 ہوائی جہاز
गहरी धुंध के बायस एप्रन यानी हवाई जहाज़ों के खड़े होने की जगह पर ही गुम हो गया। पायलट्स को कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, इसलिए वो जिस जगह थे वहीं हवाई जहाज़ को रोक दिया। फिर हमारी गाड़ियाँ उसे ढूंढती फिरती रहीं और बिलाखिर उन्हें ये बोइंग 747 हवाई जहाज़ मिल गया और 2 घंटे लगे उसे वापस पार्किंग स्टैंड तक लाने के लिए। यानी अगर मैं अच्छी विजिबिलिटी में ऐसे बताऊं कि लाहौर एयरपोर्ट के कंट्रोल टावर में खड़े होकर अगर आप नीचे देखें तो बिल्कुल सामने धुंध में ये हवाई जहाज़ गायब हुआ था। ये भी अपनी नोयत का एक ही वाक़या था। उम्मीद है आज की वीडियो आपके लिए दिलचस्प और इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं और आप उन्हें देखते हैं तो फिर इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आपका सफ़र बखैर हो। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।